अस्सलाम अलैकुम प्यारे भाइयों, दोस्तों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का लाहौर से और मुनसिफ ला चैम्बर से आपको बहुत बहुत सलाम, और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से भी आपको बहुत बहुत सलाम। आज आपको ये बताएं कि जनाब शहबाज शरीफ साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और आज जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब के घर गए हैं मिलने के लिए। काफ़ी फ़र्क पड़ा है सर, काफ़ी फ़र्क पड़ा है। और इस फ़र्क के पीछे क्या है वो तो एंड पे मैं थोड़ा सा तबसरा करूँगा, लेकिन कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो असल में ये है कि कल भी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई थी, तो मैंने ये सजेशन थोड़ी सी दी थी, या ये मेरा व्यू था कि थोड़ा जारहाना मूड हो, थोड़ा जारहाना मूड हो। जो अवाम इस वक्त चाहते हैं, वो चाहते हैं कि थोड़ी गर्मी आए, और जिस तरह वो पीछे लग जाते हैं हुकूमती लोग, तो इनको भी, अपोजिशन को भी थोड़ा आए। लेकिन बहरहाल हमने कल भी कहा था कि कुफर टूटा खुदा खुदा करके, तो कोई बर्फ़ पिघलना तो शुरू हुई ना सर, बर्फ़ पिघलना तो शुरू हुई, ये भी बड़ी बात है। सियासी एक्टिविटी हुई, कोई हलचल मची। अपोजिशन का मुतहर्रक होना इसलिए भी ज़रूरी होता है। मैं आपको एक बात बताऊं कि ये जितनी महंगाई आप देख रहे हैं, ये जितना लॉ लेसनेस देख रहे हैं, हुकूमत कोई काम नहीं कर रही, उसकी एक जिम्मेदारी अपोजिशन पे भी इनडायरेक्ट होती है। कैसे होती है? अपोजिशन के जी कि हम ये करने लगे हैं, जलसा जलूस है, वो हुकूमत को थोड़ा बूस्ट करते हैं कि हुकूमत सड़कें बनाए, हुकूमत पुल बनाए, हुकूमत तालीम में सेहत तब्दीली लाए, सेहत में लाए। अपोजिशन के दबाव की वजह से भी कुछ होता है। जब अपोजिशन बिल्कुल ऐसे कमज़ोर सी हो और बिखरी हुई हो, उसका शिराजा बिखरा हुआ हो, वो तकसीम हो, तो फिर हुकूमत बड़े मौजे करती है और वो कहती है जी हम ये काम क्यों करें। ठीक है ना? तो इसलिए भी अपोजिशन को एक्टिव रहना चाहिए गवर्नमेंट को सीधा करने के लिए, ताकि गवर्नमेंट आवाम के लिए काम करे। मेन हुकूमत में आने का मकसद ये होता है कि आपने अपने मुल्क की आवाम को कुछ देना है, लेना नहीं है। लेना नहीं है कि आप टैक्स पे टैक्स बढ़ाते जाएं और देने की बारी आए तो ना आपको सड़क सही मिले, ना आपको तालीम मिले, ना आपको हस्पताल को सही आपका इलाज हो, और आपको कोई ना ज़िंदगी की सहूलत हो, डकैतियाँ चोरियाँ हो रही हों, आपको जान माल के तहफ़्फ़ुज़ ना हो। ये नहीं होता। हुकूमत का काम माँ बाप की तरह आवाम को अपने बच्चों की तरह उनका ख्याल करना होता है कि इसके पास कपड़े नहीं हैं तो कपड़े दें, इसके पास खाना नहीं है तो खाना दें, इसके पास पानी नहीं है तो पानी दें। ये हुकूमत का काम होता है। हुकूमत देने के लिए होती है। मजमूई तौर पे हुकूमत जो टैक्स वगैरह इकट्ठा करती है, उसका भी ये मकसद होता है कि ये आपकी आवाम को एक बड़े प्रोजेक्ट की सूरत में आपको वापस किया जाए, ये होता है। तो अपोजिशन कमज़ोर होती है ना, तो हुकूमत भी ढीली चल रही होती है। हुकूमत अपोजिशन जितने तगड़ी होगी, जितना उनको कस के रखेगी, हुकूमत आवाम के लिए कुछ ना कुछ काम करेगी। अब शहबाज शरीफ साहब ने कल जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। हम उसकी जो नेगेटिव चीज़ें हैं उसके ऊपर नहीं जाना चाहते। हम कहते हैं चले अच्छा है जी, अच्छा है, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इब्तदा हुई है, आगाज़ हुआ है, तो इंशाल्लाह ताला इसमें थोड़ी गर्मी भी आएगी, थोड़ी इसमें और चीज़ें भी बढ़ेंगी। ठीक है? तो आज जो पहले शहबाज शरीफ के घर बिलावल भुट्टो गए, शहबाज शरीफ के घर मौलाना फजल रहमान गए, शहबाज शरीफ को घर मिलने के लिए सियासी लीडर जा रहे थे। अब ये फ़र्क है कि कल उन्होंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और आज वो मौलाना फजल रहमान के घर चल के गए हैं। साद रफ़ीक और सारे दोस्त उनके साथ ही थे। तो ये एक अच्छी बात है और मैं इसको जो है ना वो पॉजिटिव समझ रहा हूँ हर लिहाज से। यानी कि आवाम के लिहाज से जो मैंने आपको सारा बताया, उस लिहाज से भी, हुकूमत को सीधा करने के लिहाज से भी, और आपस में भी ये होना चाहिए। अच्छा, ये फंक्शन हुआ तो उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वो भी बेशक ढीली ढाली हुई, क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब ने एक तो ये भी किसी डेट पे नहीं पहुंची, उसमें कोई ठोस चीज़ सामने नहीं आई कि APC की कोई डेट बताते,
یا کوئی جیسے کل میں نے کہا تھا مہنگائی کے خلاف کوئی جلسہ جلوس دھرنے کی بات کرتے. ابھی صرف ملاقات ہوئی ہے جو اچھی بات ہے, ہم اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں دونوں طریقوں سے. میں اس کو دونوں طریقے سے دیکھ رہا ہوں کہ یہ حکومت بھی تاکہ کام کرے اور اپوزیشن کے لیے بھی اچھی بات ہے. تو اس اعلامیہ میں جو اکٹھا جاری ہوا ہے اس میں شہباز شریف صاحب نے تو شروع میں مختصر گفتگو کی کہ ہم آئے ہیں, ملے ہیں اور ہم متفق ہیں, کوئی ہم جو بھی لائے عمل ہوگا اور یہ ہے وہ اس طرح کی کوئی اس میں بھی کوئی ایسی ٹھوس ثبوت سامنے نہیں آیا. اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے باتیں کی ہیں وہ بھی اس میں انہوں نے ایک قسم کی تھوڑے تحفظات ہیں, کیونکہ مولانا صاحب ان کے اوپر سخت ناراض تھے. ہمیں تو یہ لگتا تھا کہ وہ ملاقات سے بھی انکار کر دیں گے اتنا, کیونکہ انہوں نے بڑی پارٹی نے مولانا فضل الرحمان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہوا ہے. لیکن مولانا صاحب مان گئے, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جی ہماری پہلی چھوٹی جماعتیں جو ہیں 8 جماعتیں ہیں ان کی اے پی سی ہوگی, ہم اس میں فیصلے کریں گے, اور اس کے بعد جو ہے پھر بڑی اے پی سی جس میں پیپلز پارٹی اور یہ مسلم لیگ نون, یہ بڑی جماعتوں والی, وہ اے پی سی بعد میں ہوگی. پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے نا وہ سارا کچھ کر رہے ہیں. تو صحافیوں نے سوال بھی پوچھے کہ جی میزبان وغیرہ, تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا جی کہ شہباز شریف صاحب ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں تو وہی سب کچھ کریں گے, لیکن وہ بڑی اے پی سی کے لیے. چھوٹی اے پی سی اس لیے تھوڑی ملتوی ہوئی کہ وہ حاصل بزنجو صاحب فوت ہو گئے, اور میر حاصل بزنجو صاحب اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, اور اس کی وجہ سے تھوڑا یہ ڈیلے ہوا ہے. اب محرم کے فوراً بعد جو ہے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کی اے پی سی ہوگی, اس میں فیصلے وغیرہ کیے جائیں گے. پھر جو ہے بلاول بھٹو اور ان کو جو دعوت دی جائے گی مسلم لیگ نون کو. تو یہ بڑی اچھی بات ہے جی, برف پگھلی ہے. ہم اس کو میں اس کو جو ہے میں نے آپ کو کہا تھا کہ آخر میں اس کو بات کروں گا, تو یہ سارا کریڈٹ جو ہے نا میں ایک شخص کو دینے لگا ہوں, تو وہ ہے مریم نواز صاحبہ. مریم نواز صاحبہ تھوڑی ایکٹیو ہوئی ہیں تو شہباز شریف کو تھوڑا احساس ہوا ہے, کارکنوں کا, لوگوں کا میسج ان کو گئے ہیں کہ یہ, میں اس کو زیادہ بات نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن اس کا جو شہباز شریف صاحب ایکٹیو ہوئے نا اس کا کریڈٹ تھوڑا بہت جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو جاتا ہے, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا تانگ آمد بجانگ آمد, وہ انتظار کر کے تھک گئی تھیں, جس کی وجہ سے ان کو پریس کانفرنس کرنا پڑی, تو سارا کچھ کرنا پڑا. اب اس کے جو ڈیٹیل ہے وہ میں نہیں جاتا. بہرحال شہباز شریف کے ایکٹیو ہونے کا کریڈٹ میں ذاتی طور پہ جو ہے نا وہ مریم نواز صاحبہ کو دیتا ہوں, کیونکہ انہوں نے اپنے ایک ہی پروگرام میں لوگوں کو انرجی دی ہے, لوگوں کو امید دی ہے, لوگوں کو حوصلہ دی ہے, لوگوں کو بہادری دی ہے, کہ جس طرح ان کے اوپر پتھراؤ کیا لیکن پھر بھی وہ گاڑی سے باہر نکلیں اور انہوں نے ایسے جناب اپنی ہمت کا اور شو کیا کہ میں ڈرنے والی نہیں ہوں. اور جب گھر سے بھی نکلی تھی تو انہوں نے کہا جی میں ڈرنے والی نہیں ہوں, میں نواز شریف کی بیٹی ہوں. تو بہرحال یہ اے پی سی تو بعد میں ہوگی, لیکن آپ کو ابتدائی طور پہ بتایا ہے. ابھی جو یہ شہباز شریف صاحب کی 2 ایکٹیویٹی سامنے آئی ہیں, پریس کانفرنس کی, مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملنے کی, ہم اس کو خوش آئند کہتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو جی, خدا حافظ.